प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। असेंबलियाँ हो, टीवी टॉक शोज़ हो, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो, ऐसा लगता है कि सूबों के दरमियान और सियासी जमातों के दरमियान पाकिस्तान की कोविड-19 की स्ट्रैटेजी पर बहुत इख्तलाफात होते हैं, बहुत तनकीद होती है। इसलिए हम आज आए हैं नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ये देखने के लिए कि पाकिस्तान की जो स्ट्रैटेजी है, जो तैयारी है, जो प्लानिंग है, जो राब्ताकारी है, जो कोऑर्डिनेशन है, वो किस तरह से हो रही है। आज के इजलास में ये भी देखेंगे कि कौन से 2-3 बड़े मसाइल हैं जिन पर गौर हो रहा है और उनके लिए क्या लाहे अमल तय होगा। आइए चलते हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का आज का इजलास, जिसमें फौरी हल तलब जिन मसाइल पर आज तफसील से गुफ्तगू हुई, उनमें से अहम ये थी कि 21 जून से यौमिया टेस्टिंग में कमी क्यों वाक़ हो रही है, SOPs पर किस हद तक और कहाँ अमल दरामद हो रहा है, और क्या स्मार्ट लॉकडाउन के असरात नजर आना शुरू हुए हैं या नहीं। असद उमर ने टेलीफोन के जरिए कराची से इजलास की सरबराही की, जबकि सूबों के चीफ सेक्रेटरीज और हेल्थ सेक्रेटरीज ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। एक प्रेजेंटेशन के दौरान इंकशाफ हुआ कि पब्लिक लैब्स में 26% कम टेस्ट किए जा रहे हैं, जबकि निजी लैब्स में तकरीबन उतने ही टेस्ट हो रहे हैं। याद रहे कि आलमी इदारे सेहत की सिफारिश है कि पाकिस्तान में यौमिया 50,000 टेस्ट होने चाहिए, जबकि पाकिस्तान में इस वक्त 71,000 से ज्यादा यौमिया टेस्ट की सलाहियत है। सिंध ने बताया कि लैब्स और रैपिड रिस्पांस टीम का 30% अमला कोरोना वायरस का शिकार हो चुका है। बलोचिस्तान ने बताया कि लोग टेस्ट करवाना ही नहीं चाहते, जबकि वहां भी रैपिड रिस्पांस टीम का अमला वबा में मुब्तला हो गया है। हैरान कुन तौर पर बलोचिस्तान में कोई निजी लैब मौजूद नहीं है। पंजाब की जानिब से आदाद शुमार नहीं बताए गए, मगर ये बताया गया कि ऐसा जाहिर हो रहा है कि लोग बगैर टेस्ट करवाए खुद को घरों में करंदीना कर रहे हैं। इजलास में यही बात हुई कि SOPs पर अमल दरामद के हवाले से सबसे ज्यादा खिलाफ वर्जियां दुकानों और ट्रांसपोर्ट में नजर आ रही है। ताहम टाइगर फोर्स SOPs पर किस हद तक अमल दरामद करवा रही है, इस पर बात नहीं हुई। इजलास में अवाम की तरफ से मास्क के ज्यादा इस्तेमाल करने को सराहा गया और ये कहा गया कि लोग अब समझ रहे हैं कि SOPs पर अमल दरामद करना उनके फायदे में है। और इस बात को भी नोट किया गया कि अमवात और अस्पताल में दाखिल उन लोगों की तादाद जिनकी हालत तशवीशनाक है में कुछ हद तक मामूली सी कमी वाक़ई हुई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के सरबरा असद उमर और कोविड-19 टास्क फोर्स के सरबरा डॉक्टर फैसल सुल्तान ने इत्तफाक किया कि हालात कदरे बेहतर हैं, लेकिन स्मार्ट लॉकडाउन के असरात इतने जल्द नजर नहीं आ सकते। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है डॉक्टर फैसल सुल्तान, जो टास्क फोर्स को हेड कर रहे हैं कोरोना की और इस सारी स्ट्रैटेजी को बहुत करीब से देख रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल हमें वक्त देने का। इस वक्त जो एक बहुत बड़ा सवाल है कि जो 19 जून से टेस्टिंग पाकिस्तान की जो यौमिया है वो बहुत कम हो गई है, तकरीबन 30,000 से तजावुज़ कर चुकी थी, अब 21,000 हो गई है। आज भी बात हुई थी, क्या मोटी वजूहात है जिसकी बिना पर टेस्टिंग कम हो गई? डे टू डे थोड़ी बहुत वेरिएशन भी होती है, लेकिन एक ये भी चीज़ हमें देखने में आ रही है कि मुमकिन है कि जो टेस्ट की डिमांड है वो कम हो रही है। अब ये 4-5 दिन में 8 दिन के डेटा के ऊपर इस पर पूरा भरोसा करना और इसके ऊपर कंक्लूजन निकालना बहुत ख़तरनाक है बीमारी। बुनियादी वजह जो अभी तक आप अंदाज़ा है, तखमीना लगाया है कि डिमांड लोगों की तरफ से कम होगी, जिसकी वजह से टेस्टिंग कम हो गई है। एक ये फैक्टर है, लेकिन उसके अलावा बहुत सी और चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे ये भी एक टेंडेंसी है कि लोग ख्याल करते हैं कि शायद अब टेस्ट ना करवाएं, खुद से सेल्फ आइसोलेट कर लें, कुछ ये भी एस्पेक्ट आ गया है। नेचुरली टेस्ट हैं, उनकी कॉस्ट भी एक फैक्टर है। उसके अलावा ये भी चीज़ है कि कुछ जगहों में जहाँ रिस्ट्रिक्शंस या लॉकडाउन्स हैं, मुमकिन है लोगों की मोबिलिटी उतनी ना हो और कहीं टेस्ट करवाने के लिए पहुंचना भी एक फैक्टर इसमें आ रहा हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों को एनालाइज करने की ज़रूरत है और देखने की ज़रूरत है कि ये जो चेंज है इसमें किस चीज़ की कितनी कंट्रीब्यूशन है। लेकिन बार बार जो ज़ाहिर आलमी इदारा सेहत भी कहती है, तमाम जो माहिरीन है इन्फेक्शस डिजीज़ के, वो यही कहते हैं कि आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है डेटा की, ताकि आप स्मार्ट लॉकडाउन को बेहतर कर सकें, मुफीद बना सकें। तो अगर लोगों की तरफ से डिमांड कम हो रही है, क्या कोशिश करनी चाहिए टेस्टिंग दोबारा से इजाफा किया जाए, क्योंकि वादे तो किए गए हैं कि 50,000 यौमिया होना चाहिए वगैरह वगैरह। अच्छा, दूसरा जो टेस्ट की सिचुएशन है वो है कि जब आप कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करते हैं, ये 2 मेन सूरत हाल है। अब जो सिम्टम्स की बेसिस पे टेस्ट करवा रहा है उसमें तो आपको टारगेट नहीं सेट को, तो जिसको सिम्टम्स होंगे तो आए, लेकिन जो दूसरी ये तो डिमांड बेस्ड जैसे आप कह रहे हैं, वो डिमांड बेस्ड हो गया। बट दूसरी एक और साइड है कि जो लोग पॉजिटिव हुए हैं, जब आप उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करते हैं तो उसमें एफिशिएंटली और मुकम्मल तौर पे और विद ग्रेट स्ट्रिंजेंसी टेस्ट किए जाएं। वहाँ अगर किसी किस्म की स्लैकनेस आए तो आपके टेस्ट नंबर्स आर्टिफिशियली गिर जाएंगे और आप फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी में आ जाएंगे। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के नंबर्स हैं क्या इस वक्त? तकरीबन 1/3 के करीब, तकरीबन 40% के करीब जो टेस्ट होते हैं, जो रोज़ाना रिपोर्ट होते हैं, उनमें वो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के
ذریعہ آ رہے ہوتے ہیں، اور 60% کے قریب وہ ہیں جو لوگ اپنے سمٹمز کے ساتھ پریزنٹ کرتے ہیں، ان کے ٹیسٹ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور جیسے ایک اندازہ ہے، کچھ بعض ماہرین کہتے ہیں کہ اگر جیسے ایک مریض ہو، اس کے 25 کانٹیکٹس کو ٹریس کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے، تو ہمارا کیا پروپورشن ہے، کیا نمبرز ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، یہ دس از آل، اس میں بہت ساری ویریشن شامل ہیں۔ مثال ہے تو ہمارا کیا نمبر ہے؟ میرے خیال سے 5 سے 6 کانٹیکٹس ضرور ٹیسٹ، 5 سے 6 کانٹیکٹس ضرور ٹریس ہوتے ہیں۔ ان میں سے کون سے ایلیجبل ہوتے ہیں، جن کو سمٹمز ہیں یا جن کو فیل کیا جاتا ہے کہ وہ انف کانٹیکٹ تھا کہ ان کو ٹیسٹ کیا جائے، وہ نمبر پھر تھوڑا سا فردر گر جاتا ہے۔ اچھا، ایک اور جو سوال پوچھا جاتا ہے پاکستان کی ریپروڈکشن نمبر کے حوالے سے، کہ بار بار پوچھا گیا ہے کہ ہے کیا، یہ بھی ایسے فگرز ہیں جو اویلیبل نہیں ہیں؟ نہیں، اویلیبل ہیں۔ اس میں دا ریزن پیپل ڈونٹ پٹ دیم آؤٹ ٹو مچ، اس کی سمپل وجہ ہے کہ دیکھیے پاکستان ایک 200 ملین لوگوں کا ملک ہے۔ اکراس دا بورڈ ایک آر ناٹ بتانا اس لیے مشکل ہوتا ہے کہ اکراس دا بورڈ آر ناٹ اتنی ایگزیکٹ ہوتی نہیں ہے، بیکاز جب ایپیڈیمک پھیلتی ہے تو وہ پورے کنٹینر میں برابر سے تو نہیں پھیلتی۔ پورا پاکستان ایک پورا بڑا سا سوئمنگ پول نہیں ہے جس میں کہ برابر طور پہ بیماری ہے، اور جب آپ کسی ایک جگہ سے اس کی گروتھ دیکھیں گے تو وہ دوسری جگہ کے برابر ہوگی۔ تو آر ناٹ، لیکن اگر صوبے کے حساب سے دیکھیں، اگر علاقے کے حساب سے دیکھیں، ایک اندازاً آپ بول سکتے ہیں 1.3 سے 1.5 کے درمیان رہی ہے اس سارے ٹائم فریم میں۔ میرا اندازہ یہ خیال ہے، اور جتنے بھی ہم نے لیٹسٹ فگرز دیکھے ہیں، کہ آر ناٹ پہلے کی نسبت تھوڑی سی کم ہوئی ہے۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فیصل سلطان۔ سب سے زیادہ ایک اہم جو ہم کہہ سکتے ہیں ایک فیکٹر ہوتا ہے کہ یہ ہم ٹرینڈز اور پیٹرنز کس طرح سے دیکھیں گے، وہ ڈیٹا کا ہوتا ہے، اعداد و شمار ہے، ان کا تجزیہ ہوتا ہے، ان کی میپنگ ہوتی ہے۔ اور ہمارے ساتھ شواہت صاحب موجود ہیں جو CEO ہیں نیشنل آئی ٹی بورڈ کے۔ بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا۔ یہ جو ڈیٹا سارا آپ نے ایپس ڈیولپ کیا ہے، یہ کام کب شروع کیا تھا؟ دیکھیے ہم نے یہ کام شروع کیا تھا آلموسٹ مور دین 3 months ناؤ، کہ سارے پروونسز میں جتنے بھی ہاسپٹلز ہیں، سگنیفیکنٹ ہاسپٹلز، ان کے ایکوپمنٹ، ان کا ایسٹس، وہ ہم نے ایک سینٹرلائزڈ ایک ڈیٹا بیس کانسول بنایا جہاں پہ سارا ڈیٹا ہم وہاں پہ ایکیومولیٹ کریں اور ان کو ایک یونیفائڈ پکچر دیں۔ یعنی کہ سب سے پہلا کام تھا کہ ہسپتالوں کا جو ڈیٹا ہے وہ کلیکٹ کرنا تھا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اگلا مرحلہ؟ دیکھیں سب سے پہلے یہ بہت ہی مشکل کام تھا، بیکاز پہلی تو یہ چیز کہ لاجسٹکس اویلیبل نہیں تھے۔ ہم نے لاجسٹکس اس کے لیے اویلیبل کیے، ان کی کنیکٹیوٹی کی۔ اگلا کام یہ تھا کہ ہم یہ آئیڈینٹیفائی کریں کہ کون سے پروونسز ہیں جہاں پہ آلریڈی کچھ سسٹمز چل رہے ہیں، ان کے سسٹمز کے ساتھ ڈائریکٹلی لنکیج کی جائے، اور کچھ ایسے ہاسپٹلز ہیں جن کو ڈائریکٹ ایکسیس کی جائے تاکہ وہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ اپڈیٹ کریں۔ دیکھیں اتنے بڑے اسکیل کے اوپر اور اتنے تھوڑے ٹائم میں اس قسم کے سسٹمز بلڈ کرنا آسان نہیں ہوتا۔ ہم نے بڑا ایک ایٹریٹو پروسیس جو ہے اس کا اڈاپٹ کیا ہے۔ پہلے تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کنیکٹیوٹی جو ہے وہ اڈاپٹ کرنی، کنیکٹیوٹی کو اسٹیبلش کرنا واز اے مسٹ، وہ ہم نے اسٹیبلش کی۔ پھر لوگوں کو ٹرین کرنا ہے ریجن میں کہ یار کتنا یہ امپورٹنٹ ہے یہ ڈیٹا کو پاپولیٹ کرنا رائٹ ان ٹائم، سو دیٹ پیپل شوڈ بی ایبل ٹو یوٹیلائز اٹ ایفیشینٹلی۔ اس کے لیے ہم نے ان کے ساتھ کمیونیکیشن چینلز ہیں ہر پروونس کے ساتھ۔ اس کے بعد آخری جو لاسٹ جو کام ہم نے کام کیا ہے نا، جو کہ ڈیٹا کی ایکوریسی کے پوائنٹ آف ویو سے، ہم نے NCOC کی مدد سے لائزون آفیسرز ڈپلوائے کیے ہیں ہر پروونس میں، تاکہ وہ میک شور کریں کہ ڈیٹا کی جو انٹری ہو رہی ہے وہ ایکوریٹ ہو رہی ہے اور ٹائملی ہو رہی ہے۔ یہ لیزون آفیسرز کہاں سے آئے؟ اسلام آباد سے آئے؟ ان کا تعلق کس ادارے سے؟ جی یہ ہمارے NCOC کے جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمارے سارے پروونسز میں آلریڈی ڈپلائڈ تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہمارے جو سینٹرل کمانڈ ہے NCOC کے، انہوں نے ڈپلوائے کیے ہر پروونس کے اندر۔ تو یہ اس میں مکسڈ پیپل ہیں، در مکسڈ پیپل، ہمارے آرمی کے جوان بھی ہیں وہاں پہ جو جا کے ہر ریجن میں ہر ہیلتھ منسٹری کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں اور انڈیویجولی ہاسپٹل لیولز تک بھی گئے ہوئے ہیں۔ تو بیسیکلی the mechanics are in place now to make sure کہ data is coming to the centralized repository of NCOC in time۔ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ہسپتالوں کا جو ہسپتالوں کی معلومات ایک طرف ہے، دوسری طرف ایپس بھی ہیں، کس قسم کا ڈیٹا ہے جو اب اکٹھا ہو رہا ہے؟ اچھا دیکھیں اس وقت جو سب سے زیادہ ضرورت ہے ہم لوگوں تک انفارمیشن پہنچانے کی، کہ ان دا کیس آف ایمرجنسی اگر کوئی اسٹرینڈڈ ہے کسی نہ کسی اسٹریٹ پہ، کسی سڑک پہ، اور اس کو ایک دم یہ معلوم کرنا ہے کہ ایک پیشنٹ ہے، کووڈ کا پیشنٹ ہے، اس کو وینٹ چاہیے، اس کو بیڈ چاہیے، تو اس کو کہاں جانا چاہیے؟ آج سے کچھ مہینہ پہلے نا یہ سچویشن واز
situation was very bad. People didn't know where to go. They kept on calling emergency responders. उनको सही तरह इन्फॉर्मेशन भी नहीं मिलती थी क्योंकि emergency responders के अपने पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी. तो हमने एक ऐप बनाई है जिसका नाम आप लोगों ने सुना होगा, पाक निगहबान. पाक निगहबान ऐप के अंदर हमने बेड्स का, कोविड बेड्स का और कोविड वेंट्स का डेटा सारा कंसोलिडेट किया है टू द एक्सटेंट कि उसकी अपडेशन होती है एवरी हाफ एन आवर टू एवरी 2 आवर्स. तो हम बिल्कुल रियल टाइम डेटा उठा रहे हैं हॉस्पिटल से और प्रोविंसेस से ताकि हम लोगों को शो करें ऐप के ऊपर, और ये ऐप इज़ अवेलेबल टू एवरीवन, शो करें कि किस लोकेशन पे किस हॉस्पिटल के अंदर कितने बेड और कितने वेंट्स अवेलेबल हैं. ये ऐप कितना डाउनलोड हुआ है? ये जी इसकी तकरीबन 1.5 मिलियन हमारी कोविड-19 की जो ऐप है वो डाउनलोडेड है, 1.5 मिलियन अक्रॉस पाकिस्तान. और इसकी हमने इंडिपेंडेंट पाक निगहबान की ऐप भी लॉन्च कर दी है. तो अब समझें इसकी डाउनलोडिंग तकरीबन बिटवीन 1.5 टू 1.6 मिलियन के करीब. एक तनाज़ा खड़ा हुआ था, एक बाहर के एक्सपर्ट थे, उनका कहना था कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के इश्यूज हैं इस ऐप में, कोविड-19 की जो ऐप है. देखें जी, सेफ्टी, ये अच्छा कि आपने ये क्वेश्चन कर लिया. देखें, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का इशू कहाँ पे होता है? वहाँ पे होता है जहाँ आप किसी सिटीजन्स की पर्टिकुलर आइडेंटिटी को कैप्चर कर रहे हो. ठीक है, हमने कोविड-19 के ऐप में किसी सिटीजन की कोई प्राइवेट आइडेंटिटी कैप्चर ही नहीं की. हमने सिर्फ वो डेटा कैप्चर किया जो कि दूसरे सिटीजन्स की ज़रूरत है, ताकि उनको मालूम हो कि इसमें एक रीजन में जा रहा हूँ तो यहाँ पे कोई कोविड के पेशेंट्स कितने होंगे. ये हमने सिर्फ डेटा कैप्चर किया और ये डेटा कंप्लीटली एनोनिमस अवेलेबल है उस वेबसाइट. उनका पता नहीं मालूम होता क्योंकि अगर आप ऐप पे जाएं तो फिर नज़र आता है कि इस इलाके में इतने लोग हैं. अगर मैं मिसाल के तौर पे F10 की बात करूं तो यहाँ इतने मरीज़ होंगे, वो यहाँ हैं, तो उनका जो एड्रेस है, लोकेशन है, वो मालूम नहीं होती. जी, उसमें हमने ना थोड़ा सा हमने एक डिफर्ड लोकेशन रखी हुई है. डिफर्ड लोकेशन इन द सेंस कि हम एक रेडियस देते हैं, एग्जैक्ट लोकेशन पिन पॉइंट नहीं करते कि इस रेडियस के अंदर इस एक पेशेंट अवेलेबल है. अच्छा, उस पेशेंट की भी कंसेंट से, यानी कि हमने उस पेशेंट को ये अथॉरिटी दी है कि आप अपने आप को खुद टैग करें. हम टैग नहीं करते, पेशेंट खुद टैग करते हैं. तो जितने टैग्ड होते हैं वो अपनी मर्जी से करते हैं, अपनी मर्जी से करते हैं टैग. और वो प्रिवेसी की उसमें एक पॉलिसी भी लिखी हुई है जो कि हमने और इनहेंस कर दी है. अब जिन ऐप्स के बारे में बात कर रहे थे तो वो ज़रा देखते हैं यहाँ जो सारे नंबर्स अगर आप दिखा सकते हैं शहबाज साहब. लाहौर की मिसाल लेते हैं, अगर लाहौर देख सकते हैं, डिस्क्राइब दिस फॉर मी प्लीज. यहाँ देखिए, ये ना ये जो आप क्लस्टर्स देख रहे हैं ना, ऑरेंज में और येलो में, ये लाइव डेटा है पेशेंट्स का. नंबर्स हैं, ये आइडेंटिटी नहीं है. अगेन आई कीप ऑन क्लैरिफाइंग दिस. ये नंबर्स हैं कि इस पर्टिकुलर रीजन में गुलबर्ग का रीजन है या शादमान का रीजन है, इसके अंदर इस पर्टिकुलर जगह पे इतने पेशेंट्स हैं. अच्छा, हमने किया क्या है, जो हमारे एल्गोरिदम्स हैं, जो डेटा एनालिटिक्स के, हमने वो क्लस्टर्स डिफाइन कर दिए हैं उस रीजन के अंदर कि किस रीजन के अंदर इतने लोग अवेलेबल हैं और वो इतनी पॉपुलेशन को इफेक्ट कर रहे हैं. ठीक है. अच्छा, और ये जो हमें नज़र आ रहे हैं ये घरों पर हैं या ये अस्पतालों में भी मौजूद हैं, एक जनरल आइडिया? ये देखें जी, ये वाला जो डेटा आपको नज़र आ रहा है ना, ये डेटा आपका है उनकी करंट लोकेशंस का. लोकेशन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ देयर करंट एड्रेसेस जो उन्होंने दिए एट द टाइम ऑफ टेस्टिंग. एट द टाइम ऑफ टेस्टिंग. बट अगर हम इसको क्लोजली देखेंगे, हमें उनका पता नहीं एग्जैक्ट मालूम होगा. आपने जैसे कहा था कि इस क्लस्टर में जैसे पॉलीगॉन नज़र आ रहा है आपको एक, ठीक है, ये बेसिकली ये शो कर रहा है कि 24 पीपल आर एक्चुअली इन्फेक्टेड विद इन दिस पॉलीगॉन. ये जो जियोग्राफिकल एरिया है, और फिर हम ये बताते हैं कि इस जियोग्राफिकल एरिया में एक्चुअली कितने लोग रहते हैं. अच्छा, ठीक है. सो ये नज़र आता है, एक प्रोपोर्शन नज़र आता है, विजुअली होता है. अच्छा, इसमें एक और सवाल पैदा होता है कि जैसे अब मिसाल के तौर पर पिछले कुछ दिनों से 5-6 दिनों से टेस्टिंग कम हो गई है. एक वजह ये बताई जा रही है कि लोग टेस्ट नहीं करवा रहे, जा नहीं रहे, होम आइसोलेशन कर रहे हैं. तो फिर आपका ये सारा डेटा भी इफेक्ट हो रहा है, बिकॉज हमें मालूम नहीं है कि कौन इन्फेक्टेड है. देखिए, आई वुड नॉट डिसएग्री विद यू. हम तो सिर्फ वही डेटा दिखाएंगे जो डेटा हमें सारी लैब से, सारे टेस्टिंग सेंटर से पॉजिटिव या रिकवरीज का डेटा आता है. ठीक है, वही हम दिखा सकते हैं. लेकिन हम वी स्ट्रांगली अर्ज पीपल कि अगर आपको कुछ सिम्टम्स हैं और आप यू फील कि कुछ सिम्टम्स हैं तो आप अपने को टेस्ट ज़रूर करवाएं. देखें, कई दफ़ा ऐसा होता है कि आप यू फील कि यू आर नॉट सिम्टोमेटिक, यू फील बट यू आर एक्चुअली सिम्टोमेटिक. आपको अपनी सराउंडिंग्स के बारे में ख्याल रखना चाहिए, आपके घर वालों के नेबर्स का ख्याल रखना चाहिए कि आप टेस्ट करवाएंगे तो आपको आपको पता है कि आपने आइसोलेशन में जाना है.
تو مطلب بنیادی بات یہی ہے کہ اگر لوگ ٹیسٹ نہیں کروائیں گے اپنے آپ کو تو پھر آپ کا ڈیٹا افیکٹ ہوگا اور آپ کے پروجیکشنز افیکٹ ہوں گے اور کلسٹرز افیکٹ کریں گے. بہت بہت شکریہ شہباز صاحب ہمیں وقت دینے کا. 22 لاکھ کی آبادی والا اسلام آباد کا شہر جہاں ہم نے عید کے بعد دیکھا ہے کہ بہت تیزی سے انفیکشنز بڑھی تھیں, یہاں کافی علاقوں میں اب لاک ڈاؤن, اسمارٹ لاک ڈاؤن بھی ہو چکا ہے, سیل ہو چکی ہیں. کتنا فرق پڑا ہے سیل کرنے سے, جاننے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں حمزہ شفقت سے, ڈی سی اسلام آباد. علاقے جہاں جہاں یہ سیل ہوئے ہیں کچھ فرق نظر آیا؟ ہاں, ہمارا جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی ہے وہ بڑی پہلے سے چل رہی ہے. ہم نے اسلام آباد میں پہلے شاہ اللہ دیتا کو بھی سیل کیا, وہاں پہ 0 کیسز ہیں. اب کوٹ ہتیال کو سیل کیا, وہاں پہ 0 کیسز ہوئے. ابھی ریسنٹلی جو ہم نے 12 سیکٹر سیل کیے ہیں, اس کو بھی 2 ہفتے ہوئے ہیں, 10-14 ڈیز ہوئے ہیں. اس کی وجہ سے ہمارا جو ڈیزیز پریولنس ریٹ جو تھا, جو پہلے 700 سے 770 کیسز پر ڈے آ رہے تھے, اب وہ ریڈیوس ہو کے 300 تک آ گئے ہیں. تو آلریڈی ان 7-8 ڈیز ہم نے اپنی ڈیزیز کا جو انکریز ہے, اسپریڈ ہے, وہ 50% کم کر لیا ہے. اور ہم امید کر رہے ہیں کہ جیسے ہی ہمارے لاک ڈاؤن کی پالیسی چلتی رہے گی تو ہم اپنا جو پورا ڈیزیز پیٹرن ہے اس کو ہم 20-30% پہ ڈیکریز کر لیں گے. اور 20-30% کا مطلب ہے کہ ہمارا جو کرو ہے وہ فلیٹن ہو جائے گا. ابھی بھی جو ہم نے ریسنٹلی سیکٹر G9-2 میں سیل کیا, وہاں پر ہمارے 200 کیسز تھے بیفور لاک ڈاؤن, اور آج جب ہم اس کو ڈی سیل کرنے جا رہے ہیں تو وہاں پر کیسز ریڈیوس ہو کے جو نیو کیسز ہیں وہ صرف 10-15 رہ گئے ہیں. 2 ہفتے گزر گئے ہیں, یعنی کہ G9 جو ہے وہ اب ڈی سیل ہو جائے گا. جی, سیکٹر G9 کو اب ہم ڈی سیل کرنے جا رہے ہیں. 14 ڈیز پورے ہو گئے ہیں. عید الفطر میں جو ہوا وہ ہم بھگت رہے ہیں. اب بقرہ عید آ رہی ہے اور اب خاص طور پہ خرید و فروخت ہوگی, کیٹل مارکیٹس ہوں گی, اس کے لیے کیا سوچ ہے, اس سے کیا سوچا جا رہا ہے اس پر؟ اسلام آباد میں بجائے اس کے کہ ہم ایک بہت بڑی منڈی لگائیں جہاں پہ 70 سے 80 ہزار لوگوں کا فٹ فال ہو ڈیلی بیسس پہ, ہم اسلام آباد میں بہت ساری 20-30 چھوٹی منڈیاں لگا دیں سیکٹرز کے قریب, تاکہ وہ لوگ وہیں پر آئیں, چھوٹی سی مارکیٹ میں جیسے ہمارے کمرشل ایریاز میں کرتے ہیں وہیں پہ خرید و فروخت کریں SOP کے مطابق. اور ہر چھوٹی مارکیٹ کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ کیٹل مارکیٹس کو ہم وہاں پہ مانیٹر بھی کر سکیں گے. کب تک اعلان کریں گے SOPs جب یہ فائنل ہو جائیں گے, حتمی اس کی شکل بن جائے گی؟ یہ عید سے 15 دن پہلے جو ہے ہماری منڈیاں لگنا شروع ہوتی ہیں, تو ہم عید سے انشاءاللہ 3 ویکس پہلے ہم اناؤنس کر دیں گے اپنے SOP. ایک یہ بھی تنقید ہوتی ہے کہ جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ وبا پھیلی تھی اسلام آباد میں, چھوٹا شہر ہے, یہاں پہ کیوں نہیں کنٹرول ہوا؟ دیکھیں, اسلام آباد کے اندر یہ ایک مسکنسیپشن ہے کہ اسلام آباد چھوٹا شہر ہے اور 4 سڑکیں ہیں اور اس کو مینیج کرنا بڑا آسان ہے. یہ بالکل صحیح بات نہیں ہے. اسلام آباد واحد سٹی ہے جہاں پر فیڈرل سیکریٹریٹ ڈیلی چلتی رہی ہے, ایک دن کے لیے بھی بند نہیں ہوئی. 1.5 لاکھ لوگ ڈیلی پنڈی سے آتے ہیں یہاں پر اور جاتے ہیں. ہماری جو سبزی منڈی ہے یہاں پر وہ ہمارے پورے ریجن کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے, اور وہاں پر کابل, آزاد جموں کشمیر, فاٹا, GB ہر طرف سے لوگ آتے رہے ہیں جاتے رہے ہیں, اور اسلام آباد ہمیشہ ہب رہا ہے. لیکن جب کراچی اور لاہور کے مقابلے میں تو چھوٹا سا شہر ہے نا؟ جی, کراچی اور لاہور کے مقابلے میں چھوٹا شہر ہے, اور اس کی وجہ سے ہی آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ڈیزیز پریولنس ریٹ ہے وہ 10% رہا ہے ایز کمپیئر ٹو لاہور اور کراچی, جہاں کی پاپولیشنز بہت بڑی ہیں اور وہاں پہ 20-25% زیادہ ہمارے سے زیادہ ڈیزیز اسپریڈ کر رہی ہے. اسلام آباد کے جتنے بھی ہماری پاپولیشن ہے وہ بھی بہت سارے پروونسز سے, یعنی کہ عید کے اوپر یہاں سے لوگ سارے دوسرے صوبوں میں جاتے ہیں, وہاں سے واپس آتے ہیں, ایز کمپیئر ٹو ادر بگ سٹیز ان دا کنٹری, جہاں پہ کوئٹہ ہے, پشاور ہے, وہاں کے لوگ وہیں زیادہ رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کا کہنا ہے کہ یہ ایک مسکنسیپشن ہے, غلط تاثر ہے کہ چھوٹا شہر ہے تو یہاں زیادہ آسانی سے کنٹرول ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. پاکستان کی 22 کروڑ کی آبادی, تقریباً 2 لاکھ کیسز اور 4000 سے زائد اموات واقع ہو چکی ہیں کووڈ-19 کی وجہ سے, اور یہاں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں جس قسم کی رابطہ کاری ہم نے دیکھی ہے, جہاں اجلاس تھا, آج بات ہوئی تھی کہ ٹیسٹنگ کیوں کم ہوئی ہے, یہ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ SOPs کی جو خلاف ورزیاں ہیں اس پر کتنا عمل درآمد ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا, خلاف ورزیاں کتنی ہو رہی ہیں, اور ساتھ ساتھ جو اگلا لاہے عمل ہے وہ بھی ہم نے دیکھا. اس میں یہ ضرور کہنے کی ضرورت ہے کہ جو صوبوں کا انپٹ ہوتا ہے وہ بھی نظر آیا, تنقید بھی ہوتی ہے, تعریف بھی ہوتی ہے, کوآرڈینیشن ہوتی ہے. شاید اس سینٹر سے باہر جو ہم نے دیکھا ہے کہ ایک سیاسی ڈسکورڈ ہے وہ تو نظر آتا ہے, لیکن یہاں تمام صوبے, تمام ادارے اکٹھا مل کر کام کرتے ہیں. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا ہے. ضرور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل پہ. اب ہوگی کل ملاقات. خدا حافظ.